बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 17 मई है। गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो गया है और दिन है हफ्ते का यानी वीकेंड है। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। सबसे पहली खबर अफसोसनाक है और वो ख़बर ये है कि आज PTI के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को जो है वो दिल की तकलीफ़ हुई है कोट लखपत जेल में, तो उनको हस्पताल मुंतकिल किया गया है। बहरहाल शाह महमूद कुरैशी ने भी वफा की जो है वो तारीख रकम कर दी है। आप जानते हैं कि मुल्तान के मखदूम हैं, लाखों इनके जो है ना वो फॉलोअर्स हैं और इनके पैरोकार हैं, लेकिन उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। अगली बात यह है कि जो ज़ैन कुरैशी हैं उन्होंने अपने वालिद की तबीयत का बताया है कि उनकी तबीयत ख़राब है, तो नीचे जो कमेंट्स आए हैं उनके ट्वीट पे वो पढ़ने वाले हैं। यानी जो हाल लोगों ने ज़ैन कुरैशी का किया है, फिर इस तरह तो होता है। इस तरह के कामों में आप कोयले की दलाली करेंगे तो आपका मुंह भी काला होगा, हाथ भी काले होंगे और कपड़े भी काले होंगे, और PTI वाले तो बिल्कुल भी मुआफ़ नहीं करते। बहरहाल ज़ैन कुरैशी की ठीक ठाक छतरोल हुई है। अब जो दूसरी खबर गर्म है, इसका साबिर शाकिर साहब ने भी जिक्र किया है कि जो वज़ीर ख़ारजा हैं इंडिया के, नाम है उनका जयशंकर। आप जानते हैं बहुत पढ़े लिखे आदमी हैं, PhD हैं। उन्होंने फरमाया है कि हमने पाकिस्तान को बता दिया था, ये मैंने पहले भी जिक्र किया है अपने वीलॉग में, कि हमने पाकिस्तान को बता दिया था कि हम हमला करने जा रहे हैं और जो है ना इसका जवाब नहीं दिया जाएगा। यानी साबिर शाकिर भी हैरान थे और हम भी हैरान हैं कि ये किसकी मासी का वेड़ा है या किसकी माँ का ये पेके हैं कि वो अपनी मर्ज़ी से यहाँ हमला करे। ये 25 करोड़ का मुल्क है, एटमी ताकत है और हुजूर लोगों की धरती है कि जी हम हमला करेंगे और जो है ना वो आपने कुछ नहीं करना। तो बहरहाल साबिर शाकिर का ख्याल ये है कि ये नवाज लाल नेहरू से पूछा जाए और सफदरजंग बुड्ढी को पूछा जाए और चेरी ब्लॉसम से, शहबाज शरीफ से, फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म से पूछा जाए कि उनको इतनी यकीन दहानी किसने कराई कि आप लोग ये सारा कुछ करें और हम कुछ भी नहीं करेंगे। बहरहाल ये वाकई एक जो है ना वो तशवीशनाक बात है। जितने इनके तल्लुकात हैं, जितना इनका कारोबार है, और बार बार डॉक्टर अब्दुल बासित के बकौल जो सफ़ीर थे इंडिया में पाकिस्तान के, कि रोज़ाना सुलेमान शहबाज जो है वो फ़ोन करके कहता है इतने वीज़े दे दें इंडिया के, इतने वीज़े दे दें। और फिर आपको डॉक्टर ताहिरुल कादरी भी याद होंगे जिन्होंने शनाख्ती कार्ड नंबर भी बताए थे कि इनकी मिलों में कितने इंडियंस काम करते हैं और पाकिस्तानियों को इनकी मिलों में काम करने की इजाज़त नहीं है। बहरहाल ये खबर, बहरहाल जयशंकर को किसने कहा कि आप लोग हमला करें। जो अगली खबर है वो हैं इब्राहिम सदर, मुल्ला इब्राहिम सदर। ये मुल्ला मोहम्मद उमर के दौर में ना नायब वज़ीर दिफा थे। ये इतना डाढ़ा आदमी है कि इसने अमेरिका को चिकरा कर रख दिया। इसके बारे में कहा जाता है कि अफ़गानिस्तान में अगर किसी ने अमेरिका को हर्ट किया, किसी ने अमेरिका को पेन दी, तकलीफ़ दी और घुमा के रखा, तो वो ये शख्स थे जिनका नाम मुल्ला इब्राहिम सदर है। और ये मुल्ला मोहम्मद उमर के बड़े करीब थे और अमेरिका सर तोड़ कोशिशें करता रहा इनको पकड़ने की, इनको ड्रोन में मारने की, लेकिन कामयाब ना हुआ। अब इब्राहिम सदर जो हैं वो नायब वज़ीर दाखिला हैं। इनके बारे में कहा जा रहा है कि इन्होंने खुफिया दौरा किया है इंडिया का और पहलगाम के वाक़े पर इन्होंने मज़म्मत की है और इंडिया का साथ देने का वादा किया है। हमें उम्मीद नहीं है कि अफ़गानिस्तान हमारे ख़िलाफ़ कुछ ऐसा करेगा, लेकिन अगर करेगा तो अल्हम्दुलिल्लाह हम भी नेटो नहीं हैं और हम जो है ना वो अमेरिका भी नहीं है, तो इंडिया ने पहले मदद चख लिया। तो दूसरी बात यह है कि अगर इंडिया की सफारतकारी यहाँ पे आ गई है कि वो मुल्ला इब्राहिम सदर से मदद मांग रहे हैं या अफ़गानिस्तान से मदद मांग रहे हैं, तो इससे बेहतर है कि वो सुलह कर लें। क्योंकि पूरी दुनिया ने आज एक जो है वो सहाफ़ी ने कहा, इंडिया का सहाफ़ी है, मुश्किल सा नाम है, कि पूरी दुनिया ने जो है वो इंडिया को फुटबॉल बना लिया है। एक किक मारता है ग्राउंड से बाहर, फिर दूसरा किक मारता है ग्राउंड से बाहर, ये उनका अपना सहाफ़ी कह रहा है। तो अमेरिका जो इंडिया है इस वक्त पूरी दुनिया में लान तान का शिकार है और जो है ना वो बदएतमादी का शिकार हो गया है कि ये वैसे कोई वाक़ होता है इनके मुल्क में और ये जो है ना पाकिस्तान पे चढ़ दौड़ते हैं, सारा न कोई तहकीकात करते हैं, न जो है ना उसका कोई पता करते हैं। और पाकिस्तान जिस तरह एक चीज़ पहले फोटो कॉपी पड़ी होती है, तो बहरहाल जो है दुनिया उस तरह जिस तरह उम्मीद थी
उस तरह दुनिया जो है ना वो नहीं खड़ी इंडिया के साथ जिस तरह दुनिया को खड़ा होना चाहिए था। और फिर जो एप्पल फ़ोन है उनके बारे में जो डोनाल्ड ट्रंप का बयान है कि वहाँ पे उनको बंद किया जाए तैयार करना, तो इससे इंडियन जो है वो बड़े तिल मिलाए हुए हैं। आपको पता है फिर बनिए हैं जहाँ पे माल की बात होगी तो फिर जो है ना वो तड़पेंगे तो सही। उससे जो अगली खबर है वो ये है कि भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ कोई सबूत नहीं दिया, ये कहना है डेविड का। डेविड कौन है? ये बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा हैं। ये हम पहले अर्ज़ कर चुके हैं, कोई तहकीकात नहीं होती, कोई नतीजा नहीं निकलता और जो है ना वो पाकिस्तान पे इल्ज़ाम जड़ दिया जाता है। नाम हम भी लेते हैं कि इसमें जो है ना वो हो सकता है हाथ इंडिया का। राजनाथ सिंह ने टीवी पे बैठ के एतराफ़ किया कि हमने पाकिस्तान में टारगेट किलिंग की और हम फिर भी करेंगे। तो उस वक्त आपको रोना याद नहीं आता? कनाडा में इन्होंने एक सिख रहनुमा को मारा, अमेरिका में इन्होंने एक सिख रहनुमा को मारा। अब जो भी केस होगा, 1 अरब और 40 करोड़ आबादी का मुल्क है, वहाँ पे पहले अलहदगी की तहरीकें चल रही हैं, मणिपुर में चल रही है, नागालैंड में चल रही है, पंजाब खालिस्तान में चल रही है, तो वो सारा पाकिस्तान के जो है ना खाते में डाल दिया जाएगा। बहरहाल अमरीका ये बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि कोई सबूत नहीं दिखा है। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, इस पे दावा किया है चाइना ने कि अरुणाचल प्रदेश का इलाका जो है वो चीन का है। पाकिस्तान ने इस मौक़िफ़ की हमायत की है। मैंने आपको पहले बताया था कि अरुणाचल प्रदेश का जो है वो चीन ने नाम भी बदल दिया है, नाम भी और रख दिया है और उसके जो 27 शहर हैं उसके नामों का भी ऐलान कर दिया है और ज़ाहिर है अपनी ज़ुबान में ऐलान किया है जिस तरह उनके मुश्किल नाम होते हैं। तो अरुणाचल प्रदेश बिल्कुल चाइना का इलाका है, हम चाइना की हिमायत करते हैं, पाकिस्तान ने भी इसकी हिमायत की है और चाइना जल्द अज जल्द इंडिया से वापस ले अरुणाचल प्रदेश को। उसके बाद एक अच्छी खबर है, वो खबर ये है कि कौमी असम्बली ने एक बिल पास किया है और उन्होंने कम सिन लड़कियों की शादी पर 3 साल कैद की सज़ा तजवीज़ की है। ये बड़ा अच्छा है। ये ख़ासकर जो हमारे जो है ना वो देही इलाके हैं या कबायली इलाके हैं, वहाँ पे ये जो सुलह सफाई होती है, पहले कत्ल तो कर देते हैं, खुदा न खासा मार तो दिए जाते हैं, लेकिन उसके बाद जो है ना वो बच्चियों को वनी कर दिया जाता है छोटी उम्रों में। तो ये हुकूमत का बहरहाल ऐसा इक़दाम है कि कम से अब यानी उसकी उम्र ही इतनी नहीं होती, फिर आपको पता है फिर बच्चे, फिर घर की जिम्मेदारी, फिर इतने नफसियाती मसाइल। तो ये उन्होंने कहा है कि 3 साल की जो है वो, आप जानते हैं ना पाकिस्तान में 18 साल से पहले आपका शनाख्ती कार्ड नहीं बनता, पाकिस्तान में 18 साल से पहले आपका ड्राइविंग लाइसेंस नहीं बनता और आप जो है ना वो शादी, यानी शादी इसका मतलब है शनाख्ती कार्ड से भी कम अहमियत रखती है या ड्राइविंग लाइसेंस से भी कम अहमियत रखती है, वो जो है ना वो मुख्तलिफ इलाकों में जो है ना वो कर दी जाती है। इसमें हमारे मौलवी साहबान का भी किरदार है, अल्लाह उनको खुश रखे, वो भी कहते हैं ठीक है जी और पत्नी सुन्नत है और क्या क्या कहते हैं। बहरहाल ये अच्छा बिल जो है वो उन्होंने पास किया है। उसके बाद जो अगली खबर है, IMF ने कहा है कि जी हम ज़री टैक्स में किसी किस्म की कमी की इजाज़त नहीं देंगे, यानी किसानों को ग्राइंड किया जाए। इन जो है ना लानतियों पे यही हैरत होती है कि ये जो हुकूमत और अशराफिया पैसे उड़ाती है और ये जितनी याशियाँ करती है उस पे IMF को कुछ नज़र नहीं आता, इनको नज़र आते हैं गरीब। यानी अब ज़री टैक्स का जो छोटे छोटे काश्तकार हैं, ठीक है, बड़े जागीरदार, बड़े ज़िम्मेदार वो तो लगने ही नहीं देंगे क्योंकि वो तो खुद कौमी असम्बली में, सेनेट में, ये छोटे छोटे जो ज़िम्मेदार हैं वो इसकी लपेट में आ जाएंगे क्योंकि इनका बस हीणों पे चलता है, हीणे मीन कमज़ोरों पे चलता है। तो IMF ने कहा जी कि वो टैक्स हर हाल में होगा जो ज़री टैक्स है। उसके बाद जो अगली खबर है वो इंतहाई तशवीशनाक खबर है और वो खबर ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगले महीने से गज़ा में बहुत सारी चीज़ें अच्छी हो जाएंगी। अब ये मनसूबा पेश किया है डोनाल्ड ट्रंप ने कि जितने भी गज़ा वाले हैं या जितने भी फ़लस्तीनी हैं, वेस्ट बैंक में हैं, रिफा में हैं, इसके अलावा जो है ना वो खान यूनिस में, तो इन सब को जो है वो शिफ्ट कर दिया जाए लिबिया। अंदाज़ा करें लिबिया की अपनी क्या हालत है, यानी लिबिया जब से कर्नल गद्दाफी गए हैं तो उसके बाद जो है ना क्या हुआ लिबिया में और अभी तक हो रहा है। यानी 2000 किलोमीटर फ़ज़ाई फासला है, फ़ज़ाई फासला, और फ़लस्तीनियों को उठाएं। अमेरिका ने कहा अखराजात हम उठाएंगे और इनको जी लिबिया जाकर छोड़ दिया जाए सहरा में। मुसलमानों की हालत देखें, 2 दिन पहले
جو ہے نا وہ 3000 ارب ڈالر عربوں سے لے گئے، اور یہ لہنگوں والے، یہ گگروں والے، یہ جنہوں نے برقع پہنے ہوئے ہیں، جن کی آپ شخصیتیں دیکھیں، ان کے منہ میں دہی جمع ہوا تھا کہ وہ ان کو کہتے کہ جی ہم اتنا کچھ دے رہے ہیں تو غزہ کا کوئی حل نکالیں اور غزہ کو یا فلسطین کو اپنی زمین دی جائے، لیکن وہ بغیرت چپ کر کے ان کو اتنے ڈالر دے دیے۔ اب کہا جا رہا ہے کہ ان کو لیبیا جا کر چھوڑ آئیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد مہنگائی میں جو ہے وہ 1.03 اضافہ ہوا ہے، یہ حکومت کا جو ہے نا وہ ریکارڈ ہے جو شماریات کا ادارہ ہے اس ہفتے، جو ہفتہ گزر گیا ہے تو اس میں 1.03 کا اضافہ ہوا ہے، تو یہ تو کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اور دوسرا تھوڑا اضافہ ہوا ہے، 1.03 کیا اضافہ ہوتا ہے؟ کوئی 50% اضافہ کریں، کوئی 40% اضافہ کریں، عوام کو پتہ بھی چلے، کیونکہ عوام نے تو کچھ نہیں کرنا، آپ کو پتہ ہے 76 سال سے عوام نے کیا کیا ہے، جو مرضی ہے آپ کریں۔ اس کے بعد راجناتھ سنگھ، انہوں نے کہا جی کہ یہ صرف ٹریلر چلا ہے، پکچر ابھی باقی ہے۔ یہ وزیر دفاع ہیں انڈیا کے راجناتھ سنگھ جی، ہم نے بڑی بڑکیں سنی، سندور سے پہلے بھی بڑی بڑکیں سنی، آپ بھی سن رہے ہیں، آپ نے جو اکھاڑنا ہے آپ اکھاڑیں، آپ باقی پکچر چلائیں۔ ابھی تو کچھ بھی نہیں ہوا تھا، کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ آپ سمجھتے ہیں ہماری تعداد کم ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس اسلحہ کم ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹیکنالوجی کم ہے۔ جو اکھاڑنا ہے آپ نے اکھاڑیں، آپ حملہ کریں، آپ بھرپور حملہ کریں، زمینی کریں، فضائی کریں، اس کا نیول کریں، سمندر سے کریں، پتہ چل جائے، ٹھیک کر دو ہاتھ آئیں۔ یعنی آپ جو ہے نا، کیونکہ پہلے پاکستانی جو ہے نا بہت زیادہ بے شعور تھے، جھوٹی معاشرتی علوم پہ جو ہے نا وہ کرتے تھے، اعتبار کرتے تھے۔ 60% نوجوان ہے آبادی کے، آپ حملہ کریں، ادھر بیٹھ کے جو ہے نا بڑکیں کیا مار رہے ہیں؟ یہ ہالی ووڈ کی فلم نہیں ہے سنی دیول کی یا جو ہے نا اکشے کمار کی۔ آپ پہلے بھی آپ نے آزمایا، پھر آزمائیں، انشاءاللہ مقابلہ ہوگا، فکر نہ کریں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، اور یہ خبر دی ہے نجم سیٹھی نے۔ میں نے آپ کو کئی دفعہ کہا ہے کہ عمران خان تو ہوگا، الٹے لٹک جائیں، کان پکڑ لیں، ٹانگیں اوپر کر لیں۔ یہ نجم سیٹھی ٹاؤٹ ہے اسٹیبلشمنٹ کا، نون لیگ کا ٹاؤٹ ہے، اور پنجاب کی مکھیہ منتری کو مشورے بھی دیتا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ 6 مئی کو عمران خان کو اس طرح بریفنگ دی گئی جیل میں جس طرح کے ایک وزیر اعظم کو دی جاتی ہے، اور یہ خبر میں نے بھی آپ کو دی تھی۔ اور ملاقات کس نے کی؟ ملاقات کی چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل سائر شمشاد مرزا نے، کیونکہ جنگ ان کے کنٹرول میں ہوتی ہے جب جنگ لگ جاتی ہے۔ اور جو دلچسپ بات یہ ہے وہ یہ کہ وہاں پہ جو ایئر فورس کے بندے موجود تھے، جب وہ باہر آئے تو انہوں نے کہا کہ یار جس طرح اس بندے نے مشورے دیے ہیں، یہ تو لگتا ہے کہ خود جہاز اڑاتا رہا ہے، اس کو اتنی جو ہے نا وہ مہارت ہے اور اتنی ڈیپلی اس نے بریفنگ سنی ہے اور مشورے دیے ہیں۔ لیکن یہ میں خبر اس لیے شامل کر رہا ہوں کہ یہ نجم سیٹھی کی خبر ہے، اور اسی قسم کی خبر محمد مالک نے بھی دی ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہیں۔ اور عمران خان کو کہا گیا کہ جی وہ حمایت کریں، تو پھر سوشل میڈیا اور ٹویٹر کھول دیا گیا، اور ابھی پھر کہا گیا ہے یہ ان جو ہے نا لوہاروں کی طرف سے کہ ٹویٹر بند کر دیا جائے۔ لیکن سنا ہے کہ ان کو شٹ اپ کال ملی ہے کہ ٹویٹر جو ہے وہ کھلا رہے گا، سوشل میڈیا پہ اس طرح کا کریک ڈاؤن بھی نہیں ہوگا۔ تو ابھی تک تو کریک ڈاؤن نہیں ہوا، اب دیکھیں آگے چل کے ذہن تبدیل نہ ہو جائے تو۔ اس کے بعد جو ہے نا 120 کلومیٹر، یہ رمبیر نام ہے جی نہر کا، یہ چناب، سندھ اور جہلم کے پانی کو ڈسٹرب کرنے کے لیے 3 ریاستوں میں پانی تقسیم کیا جائے گا۔ 120 کلومیٹر کی نہر بنائی جائے گی۔ بہرحال انشاءاللہ ہم بھی ادھر ہیں، انڈیا بھی ادھر ہے، مودی بھی ادھر ہے، سرنڈر مودی۔ ہم دیکھتے ہیں اب کس طرح نہریں بناتے ہیں، اب کس طرح ڈیم بناتے ہیں، اور پھر ڈیم اڑانے پڑیں گے فوج کو۔ فوج کا دل نہ بھی ہوا تو یہ قوم فوج سے اڑوا لے گی کہ شابہ اڑائیں ڈیموں کو۔ اس کے بعد ششی تھرور، یہ لیڈر ہیں کانگریس کے، کافی پڑھے لکھے ہیں اور بڑی اچھی بات کرتے ہیں۔ انہوں نے اقرار کیا ہے کہ بدقسمتی سے جو مسئلہ کشمیر تھا وہ دوبارہ وہ ری اوپن ہو گیا ہے، یعنی پہلے اس کو باجوہ رجیم میں یا باجوہ ڈاکٹرائن نے اس کو ختم کر دیا تھا، کیونکہ کہتے ہیں کہ 17 اگست کو جو کچھ ہوا تو وہ باجوہ کو پتہ تھا۔ تو بہرحال اب ششی تھرور کا کہنا ہے یہ مسئلہ بین الاقوامی طور پہ پھر ابھر چکا ہے، اور جو ڈونلڈ ٹرمپ نے 3 ملکوں کا دورہ کیا ہے تو وہاں پہ 3-4 دفعہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان اور انڈیا کا ذکر کیا، اور اس میں کشمیر کا بھی ذکر کیا۔ اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ امریکہ انڈیا سے
120 ارب ڈالر کی تجارت کرتا ہے، اور اگر ٹرمپ سیدھا ہو گیا اور ٹرمپ نے دم پہ پاؤں رکھ دیا اور 120 جو ہے نا ارب ڈالر خطرے میں پڑ گئے تو پھر مسئلہ کشمیر جو ہے وہ حل ہو سکتا ہے۔ آج اپنے ویلاگ میں جو ہے بات کریں گے۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ حکومت نے ایک قانون بنایا کہ جی 18 سال سے جو کم عمر بچیاں کم سن بچیاں ہیں ان کی شادی نہ ہو، اس پہ 3 سال جو ہے وہ سزا ہوگی۔ اس کے ساتھ ایک اور قانون جو ہے وہ پاس ہوا ہے، وہ قانون بڑا دلچسپ ہے۔ وہ قانون یہ ہے کہ 17 گریڈ سے لے کر اور 22 گریڈ کے جو افسر ہیں ان کو اپنے اثاثے ظاہر کرنا پڑیں گے، ان کے اثاثے شائع ہوں گے، ان کے اثاثے لوگوں کے سامنے آئیں گے۔ میرا معصومانہ سوال صرف یہ ہے کہ I love you, hug who I love you، یہ میرا معصومانہ سوال ہے کہ جرنیلوں کے احساسوں کا کیا ہوگا سر؟ ان کا بھی 22واں گریڈ ہوتا ہے، آرمی چیف کا 22واں گریڈ ہوتا ہے، آپ پھر نیچے آ جائیں، 21 ہو گیا، لیفٹیننٹ جنرل ہو گیا، 20 ہو گیا، ان کے احساس ظاہر ہوں گے۔ سوال یہ ہے، یعنی ان کو تو آپ دبا لیں گے، یہ آپ کے پالتو ہوتے ہیں، گھر کے ہوتے ہیں، یعنی یہ جو بیوروکریٹس ہیں یا دوسرے ہیں، ان کا کیا بنے گا؟ جرنیلوں کا کیا بنے گا؟ ان کی تو ماشاءاللہ جو بھی بریگیڈیئر سے اوپر جاتا ہے تو جائیدادیں جس طرح وہ ساون میں جڑی بوٹیاں اگتی ہیں اس طرح ان کی جائیدادیں اگنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ابھی پچھلے دنوں دبئی لیکس آئی تھی، ان دبئی لیکس میں جائیدادوں کا ذکر ہوا، جہاں پہ محسن نقوی کا ذکر ہوا کہ ملینز آف ڈالرز کی جائیداد اس کی دبئی میں، وہاں پہ 13 جرنیل بھی تھے، 13 جرنیلوں نے بھی اس کار ثواب میں حصہ لیا ہوا تھا، ان کی زمین بھی تھی۔ اب اگر آپ تنخواہ پہ جائیں، آپ مراد پہ جائیں تو پھر یہ جائیدادیں کس طرح بنتی ہیں سر؟ تو یہ آپ وضاحت کر دیں۔ جس طرح راتوں رات جنرل باجوہ ارب پتی بن گیا، بیٹھے بٹھائے، صابر مٹھو وہ پراپرٹی ٹائکون علیم خان کے ساتھ مل کر جس نے آدھا لاہور خرید لیا، تو بہرحال وہ بھی ارب پتی بن گیا۔ یعنی 12 ارب روپے کہاں سے آئے باجوہ کے پاس؟ اتنا کمیوٹ ملتا ہے، اتنی پینشن ملتی ہے۔ بہرحال ہمیں یہ بتایا جائے قومی اسمبلی میں کہ جرنیلوں کے احساس سے بھی ظاہر ہوں گے، پبلش ہوں گے، لوگوں کو پتہ چلے گا کہ سورس آف انکم کیا ہے، یہ کہاں سے آئے ہیں۔ اس کے بعد بات ہو رہا ہے پولی گرافک ٹیسٹ ہوگا عمران خان کا، وہ جی چیسٹ پہ کچھ لگا دیتے ہیں ECG کی طرح، آپ جھوٹ بولتے ہیں تو مشین بتاتی ہے، آپ سچ بولتے ہیں تو مشین بتاتی ہے۔ عمران خان نے اتنا نقصان نہیں کیا پاکستان کا۔ اگر آپ نے یہ ٹیسٹ کرنا ہے نا، سب سے پہلے آپ یہ کروائیں نواز لال نہرو کا، اس سے پوچھیں مے فیئر کے اپارٹمنٹس کہاں سے آئے، اس سے پوچھیں کہ وہ جو ہے نا وہ اس کی جو ادھر ایون فیلڈ ہے وہ کہاں سے آئی، یہ نواز شریف سے پوچھیں۔ اس کے بعد آپ جنرل باجوہ لانتی سے پوچھیں کہ اس نے رجیم چینج آپریشن کس سے کروایا، یہ پولیگرافک ٹیسٹ ان کے کروائیں۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ شہباز شریف سے پوچھیں کہ جس دن آپ پہ فرد جرم عائد ہونی تھی آپ اس دن وزیر اعظم کیسے بن گئے، یہ ٹیسٹ شہباز شریف کا کروائیں۔ پھر یہ ٹیسٹ کروائیں قاضی فائد عیسیٰ کا، پاکستان کا سب سے بڑا لانتی، پاکستان کا سب سے بڑا خبیث، پاکستان کا سب سے بڑا سور، پاکستان کا سب سے بڑا بدماش، یہ قاضی فائد عیسیٰ، اس کو پولیگرافک ٹیسٹ کروائیں کہ تم نے بلہ کس کے کہنے پر چھینا، تم نے جو ہے نا PTI کے جو کاغذات نامزدگی تھے وہ کس طرح چھنوائے، کس طرح تم نے جو ہے نا نواز شریف کو تا حیات نااہلی ختم کی، اس کے ساتھ جہانگیر ترین کی ختم کی، یہ جو ہے نا قاضی فائد عیسیٰ سے پوچھوائیں۔ اس کے بعد آپ نے ٹیسٹ کرنا ہے تو لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم کا کریں، ندیم انجم نے کتنی ڈانگیں ماری لوگوں کو، ندیم انجم نے کتنے ڈالے بھیجے، ندیم انجم نواز شریف اور شہباز شریف کی کس طرح پالش کرتا رہا، ندیم انجم کس طرح جو ہے نا نواز شریف کے پوتے کی شادی میں دیگن تقسیم کرتا رہا اور پلیٹیں لوگوں کے سامنے رکھتا رہا ایک لیفٹیننٹ جنرل ہو کر۔ ندیم انجم سے اس کا پوچھیں، ارشد شریف کا پوچھیں کہ ارشد شریف کی ماں نے تمہارا اور باجوہ کا نام FIR میں کیوں دیا، اور یعنی اس کو دبئی سے کس نے نکلوایا۔ یہ ٹیسٹ ان کے کروائیں جنہوں نے پاکستان کی جڑیں کھوکھلی کی، جنہوں نے پاکستان کو اس مقام تک پہنچایا، اور مکھیہ منتری کا کروائیں، یہ جو صدرنی بڈھی ہے اس کا ٹیسٹ کروائیں، اور پھر دیکھیں کہ مشین بھی وہ چیخ اٹھے گی کہ جو ہے نا وہ ایک میرے جیسا بندہ جو ہے وہ وزن کرنے والی مشین پہ چڑھا نا تو مشین سے آواز آئی کہ یار ایک ایک کر کے چڑھو، سارے کٹھے تو نہ چڑھو۔ یقین کریں کہ مشین ہاتھ جوڑ دے گی،
ये मुख्यमंत्री अगर ऊपर चढ़ी ना, हर चीज पे चढ़ जाती है, ट्रैक्टर हो, टैंक हो, आपको पता है हर चीज पे चढ़ जाती है। तो यानी ये चढ़ी, और इसके अलावा नदीम अंजुम, वो मशीन कहेगी, मशीन, बाजवा, लानती, चुगलखोर, झूठा। तो यानी ये जो है ना, इनकी मशीनें लगा। इमरान खान पे लोगों को एतबार है, इमरान खान तो होगा, जो मर्जी है कर लें, पॉलीग्राफिक करें, टेलीग्राफिक करें, ईसीजी करें, सीएनजी करें, जो मर्जी है करें, जो मर्जी, उल्टे आप लटक जाएं, वो तो होगा। इनका टेस्ट करवाएं जिनका मैंने बताया है। उसके बाद इमरान रियाज खान ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि इमरान खान जो है ना, इमरान खान वो नून लीग के साथ और बेशक पीपल्स पार्टी के साथ इस नुक्ते पर मिल जाएं कि अगर मुल्क में जंग लगी हो, मुल्क पर खुदा न खास्ता बम बरस रहे हो, मुल्क पर खुदा न खास्ता ड्रोन बरस रहे हो, आर्मी चीफ की जो है ना वो तोसी नहीं होगी, एक्सटेंशन नहीं होगी। आर्मी चीफ घर जाएगा 3 साल बाद, क्योंकि असल खारिश एक्सटेंशन के बाद शुरू होती है। हमने घर नहीं जाना, हमने घर नहीं जाना। क्यों नहीं जाना? एक तो 3 लेफ्टिनेंट जनरल हो, 3 लेफ्टिनेंट जनरल जिनका नाम आए, ये लंदन प्लान ना हो, तुम्हें बनाऊंगा, तुम्हें बनाऊंगा। वो महमूद खान अचकजई कह रहे थे कि इस इलेक्शन में बलोचिस्तान में 7-7 बंदों से पैसे पकड़ लिए कि जी तुम्हें जितवाएंगे, तुम्हें जितवाएंगे, तुम्हें। एक बंदे को जितवाया, 6 बंदों के पैसे खली वली। तो यहां क्या होता है, 7 बंदों के नाम आ गए हैं जी, 7 बंदे चीफ। कोई मजाक है, तमाशा है, मस्खरियां हैं। 3 बंदों का नाम भेजें, एक आर्मी चीफ, एक चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, और तीसरे ने घर जाना है तो घर जाए। एक्सटेंशन ना हो, जंग लगी हुई हो, जंग। अभी नवंबर में जो है ना वो चीफ ने घर जाना है, तो नवंबर में जाना है चीफ ने घर। बेशक हम पे पूरा इंडिया पलट पड़े जिस तरह इंडिया में होता है, कोई एक्सटेंशन नहीं है भाई। क्यों? जो बाद वाले हैं वो खुसरन, या जो बाद वाले हैं उनको लड़ना नहीं आता, या जो वो चूड़ियां पहनते हैं, या वो साड़ी पहनते हैं, जो बाद में जो है ना वो इतनी 30-40 साल पूरे कर रहे हैं, किसी सूरत में एक्सटेंशन ना हो। अगली बात इससे मिलती जुलती है, वो ये कि मुल्क पे बैलिस्टिक मिसाइल बरस रहे थे। ये यार मस्खरों का मुल्क, भांडों का मुल्क, पालिश करने वालों का मुल्क, सिपह सालार सैयद जनरल आसिम मुनीर, मेरी जिंद मेरी जान जनरल आसिम मुनीर, मेरी जिंद मेरी जान। मुझे लगता है यकीन करें कभी ये गाना शुरू कर देगा ये पालशिया। ये पालशिया क्या कहता है कि जी 2:30 बजे ये स्विमिंग पूल में घुसा हुआ था, अब अकेला था या पता नहीं, ये घुसा हुआ था, इसको आर्मी चीफ का फोन आ गया, वो जंग बंदी का कह रहे हैं। ये मस्खरे मुसल्लत हैं। ये आपको लगता है ये स्विमिंग वाला लगता है इसकी बॉडी, और हर वक्त ये कमर पकड़ के पड़ा होता था अस्पताल में। अच्छा, मार्को रूबियो ने दिन को 9 बजे फोन किया था, मार्को रूबियो ने 9 बजे, ये 2:30 बजे के फोन आया है आर्मी चीफ साहब का सुबह, और 2:30 बजे ने फजर भी पढ़ ली थी। फजर ये छिक नीति आई, पढ़ नहीं ली थी, छिक नीति याद कि जी वो जंग बंदी का कह रहा है। मैंने कहा जी आपने तमांचा मार लिया है सैयद साहब, सिपह सलार साहब, और अब बुरुश मार गिना, और आगे करो, बूट आगे करो। जितनी सेलिब्रेशंस हो रही हैं, जो ये तमाशा लगा रहे हैं, इन्होंने किया क्या है? क्या किया? वैसे आपस की बात है, क्या किया इन्होंने? और जितने इन्होंने तमाशे लगा दिए हैं, अपनी प्रमोशन हो रही है, फिर इमरान खान के साथ मुज़ाकरात, फिर ठंडी हवाएं। इन्होंने नौरोज़ खान को कुरान दिखा के पहाड़ों से उतारा था बलूचिस्तान में, भाई लोगों ने नीचे आके उसके सामने उसके बेटों को फांसियां दी थी। इन पे आप इतबार करते हैं? ठंडी हवाएं। पीटीआई वाले क्यों कहते हैं कि जी हमें बाहर न निकलना पड़े, हम अपने एसीओं में टाई कोट, बैरिस्टर गौर की 15 दफ़ा दिन में क्लीन शेव, सुर्ख चेहरा, टिशू मिशू, ये वो अली मीन गंडापुर की झांड जिस पे आधी बोतल 1 दफ़ा लगती है शैम्पू की, 1 पाव तेल लगाता है वो मूँछों पे, और उसकी मूँछों से भारी सनम जावेद है, उसकी मूँछों से भारी आलिया हमजा है, उसकी मूँछों से भारी खतीजा शाह है, जिसको मैं अडयाला के बाहर देखता हूँ। आर्मी चीफ की नवासी है, अरब पति है, वो ढाबे पे भिंडियाँ खा रही थी अडयाला के बाहर, और अली अमीन गंडापुर और मुच्छां ते वट ते तेल मार रहे हैं। ये भांड हम पे मुसल्लत हैं जी। 2:30 बजे इसने फजर भी पढ़ ली, 2:30 बजे इसको फ़ोन भी आ गया
سپہ سالار سید صاحب کا جنگ بندی بھی ہو گئی۔ مارکو روبیو نے 9 بجے دوپہر پاکستان کے مطابق فون کیا، پاکستان فون کیا، انڈیا فون کیا، پاکستان فون کیا، انڈیا فون کیا۔ امریکی وزیر خارجہ نے جنگ بندی کا اعلان کتنے بجے ہوا؟ 5 بجے جنگ بندی کا اعلان ہوا۔ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ کہاں سے آتے ہیں؟ بہرحال بہت شکریہ جرنیل صاحبان، ندیم انجم صاحب، عاصم منیر صاحب، ایسے ہیرے آپ نے لبھے ہیں، ایسے ہیرے، اور اس قوم کو وہ مذاق اڑایا ہے جس کو آپ کہتے ہیں کہ ہمارے پیچھے کھڑی ہو جائے۔ یہ مسخرے، یہ بھانڈ، یہ جو ہے نا سٹیج اداکار، مکھیہ منتری، یہ ہو گیا، یہ آپ نے ہم پہ مسلط کیے ہیں۔ اور ایک اور بات بتا دوں، خالی سور حرام نہیں ہے کھانا، سور، فارم 47 کی تنخواہ بھی حرام ہے، فارم 47 کا اے سی بھی حرام ہے قومی اسمبلی کا، فارم 47 کی مراد بھی حرام ہے، گاڑی بھی حرام ہے، اس میں ڈیزل بھی حرام ہے، ڈرائیور بھی حرام ہے، یہ بھی حرام ہے۔ خالی آپ سور کے پیچھے پڑ گئے ہیں کہ سور حرام ہے، یہ آپ لوگوں نے سر دی ہے ہمیں، بڑی مہربانی۔ یہ بھانڈ آپ نے ہم پہ مسلط کی، جس نے 2:30 بجے فجر کھڑکا دی، پھر جو سوئمنگ پول پہ پہنچ گیا، پھر جو ہے نا ذرا فون پکڑانا، اور پھر فون پہ جنگ بندی ہو گئی۔ یہ چلنا پیسہ نل چے موتیے چے، یہ جو ہلکا سرور ہے، قریب آ جائیں، اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ اور یہ بتاتے چلوں، انشاءاللہ کل صبح آپ دمشق کے قید خانے سے وہ ملاحظہ کریں گے۔